बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं इस वक्त उस शहर में मौजूद हूँ जिसकी दास्तान आप आजकल हर टीवी चैनल और हर जगह पे देख रहे हैं, और ऐन उस जगह पे मौजूद हूँ जहाँ ये सारा वाक़या पेश आया। इससे पहले यहाँ पर मीडिया नहीं आया क्योंकि यहाँ के गांव वालों ने मीडिया को नहीं आने दिया। इस वक्त भी हम सब खतरे के आलम में यहाँ पे प्रोग्राम कर रहे हैं। हमारे इर्द गिर्द तकरीबन 5000 आदमी है इस गांव का जो कि यहाँ पे मौजूद है, और इन सब का ये कहना है कि मीडिया पे वन साइडेड मौक़िफ़ जो है वो चल रहा है। इसमें कोई शक नहीं कि जो वाक़या पेश आया है वो इंसानी तारीख का एक बहुत ही बड़ा अलमिया, एक बहुत ही संगीन वारदात है। यूं लगता है कि कल भी मैं जंगल में था, आज भी जंगल में हूं। कल मेरे हमसाए थे खूनी जंगली भेड़िए, आज मैं दलदल में हूं, खून की जलथल में हूं। ये वो जगह है नाजरीन जहां पे ये सारा वाकया पेश आया। मेरे इर्द गिर्द का जो इलाका है ये बुटर का इलाका है, ये गांव है जो कि नवाही इलाका सियालकोट सिटी का बनता है और सियालकोट सिटी के बिल्कुल साथ है। अगर मैं आपको दिखा सकूं, ये सारा मजमा यहाँ पे इकट्ठा हुआ है कि ये कहना चाहते हैं कि जो वाकया था उसके बारे में, और इनका ये कहना है कि मीडिया इनका मौक़िफ़ भी पेश करे। अब मैं आपको वो जगहें दिखा रही हूँ जो कि इससे पहले नहीं दिखाई गई। हम इस वक्त जिस जगह पे मौजूद हैं इसके बिल्कुल अकब में वो क्रिकेट ग्राउंड है जहाँ से वो बच्चे खेलते हुए आए, या मुबैना तौर पर यहाँ के लोगों का कहना है कि वो डकैती करते हुए आए। उसके बाद यहाँ पे लोगों ने उनको पकड़ा, उनको मारा, और वो फुटेज जो कि हम आपको नहीं दिखा सके, या वो बातें जो हम आपको नहीं बता सकते, वो सब यहाँ पे आप खुद टेलीविजन स्क्रीन पे देख चुके हैं। वो हुआ, ये जगह 1122 यानी 1122 रेस्क्यू की जगह है। ये वो आज भी यहाँ पर अब से थोड़ी देर पहले हमला हुआ है, और यहाँ पे हमला करने वालों ने ये कह के हमला किया है कि पुलिस या मीडिया उनका साथ नहीं दे रहा। आप ये देख रहे हैं कि मरने वाले दोनों भाई लूटने वाले डाकू थे, ये इन लोगों का यहाँ पे कहना है। बहरहाल हम ये पूरी सूरत हाल आपके सामने लेके आएंगे। यही वो जगह है जहाँ पे उनको बांधा गया, उनको मारा गया पुलिस की मौजूदगी में। उस वक्त यहाँ पे डीपीओ साहब मौजूद थे, एसएचओ साहब मौजूद थे, जो कि यहाँ के इलाके के लोगों ने बताया है। उनका ये कहना है कि जो मुबैना तौर पर डाकू दोनों भाई वहां से निकले थे, उनको पकड़ा गया, उनको मारा गया, लेकिन ये सारा वाकया पुलिस के सामने हुआ। हैरत अंगेज बात ये नहीं है कि लोगों ने मारा, हैरत अंगेज बात यह है कि कानून कहाँ था। क्या कानून ने इस पूरे बिखरे हुए मजमे को कंट्रोल करना मुनासिब नहीं समझा? कौन सा माइंडसेट था, कौन सी सफाकियत थी जिन्होंने कि ये हशर बर्पा किया इस शहर के अंदर? अब मैं आपको वो जगह दिखाने जा रही हूँ जो कि देख के दिल दहल जाता है। जब उन दोनों भाइयों को मारा गया, उसके बाद ये जो पाइप है, इस पाइप के ऊपर उन दोनों भाइयों को उल्टा लटका दिया गया। वो दोनों जो कि यहाँ के लोगों का कहना है मुबैना तौर पर डाकू थे, उनके माँ बाप का कहना है कि वो मासूम थे, मगर जो बर्बरियत हुई है जाहिर है कि कोई इंसान उसकी फेवर में नहीं जा सकता। वो इंतहाई काबिले मुजम्मत है जो हुआ। दोनों भाइयों को मारना, उसके बाद इस पाइप पर उल्टा लटका देना, ये रस्म यजीदी है जिसका कि यहाँ पर देखने में जो आई। मगर यहाँ के लोगों का जो मौक़िफ़ है वो अब से पहले मीडिया पर नहीं गया। इसीलिए हम इंतहाई खतरा मोल लेकर यहाँ पर आए हैं ताकि लोगों को सिचुएशन बता सकें और ऐनी शाहिदीन से बात करा सकें कि वो क्या कहते हैं। यहाँ पे ये जो क्राउड सारा बैठा है, इन्होंने हमें इजाजत इसलिए दी है कि हम इनसे बात कर सकें, और ये जगह दिखाने की इजाजत आप देख सकेंगे। पुलिस इस 1122 से भाग चुकी है, पुलिस हाथ बांधे साइड पर खड़ी है, यहाँ पे मौजूद नहीं है, और वो सिर्फ और सिर्फ ट्रैफिक कंट्रोल कर रही है। ये पूरा इलाका इन देहातियों के अपने कंट्रोल में है और वो खुद इसको मैनेज कर रहे हैं। अब हम यहाँ के ऐनी शाहिदीन या जो इस गांव के बड़े हैं उनसे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम चाचा जी, क्या हाल है आप? ठीक ठाक है। चाचा जी, ये जो कुछ हुआ ये इंसानियत सोज वाकया था और आपके गांव के लोग उसमें मुलव्विस थे, क्या कहेंगे? जी देखिए जी, दो आदमी मारे गए हैं शहर वालों के, वो डकैत थे। जब उन्हें पकड़ लिया गया और उन्हें किसी ने कुछ नहीं कहा। दो आदमियों ने कहा कि वो हमारे आदमी दो कत्ल हो गए हैं, मर गए हैं, तो फिर लोग मुश्किल हो गए। डीपीओ और मैं इकट्ठे, इस तरफ से डीपीओ शहर की तरफ से आया था, मैं अपने गांव की तरफ, हम इकट्ठे पहुंचे। डीपीओ के आने से पहले लोगों ने उन्हें मार दिया था। डीपीओ बेचारा बेपनाह कोशिश कर रहा था। पुलिस तो यहाँ मौजूद थी, पुलिस के तीन चार आदमी मौजूद थे, लेकिन वो उनके कंट्रोल की ये बात ही नहीं थी।
ان کے لوگ ان کے کہنے پہ ان کو مارنے کے لیے تیار تھے. لیکن کیوں مارنے کے لیے تیار تھے؟ کیا وہ پولیس کے حوالے نہیں کر سکتے تھے؟ آپ ذرا سوچیں ذرا کہ جب مشتل ہوتا ہے گروہ وہ پھر کسی بات کو نہیں، وہ ہر شے کو اکھیڑتا اور ختم کرتا جاتا ہے، اس کے راستے میں جو آیا سب کو ختم کرتا. انہوں نے جب پہلے انہیں پکڑ لیا تھا، ان لوگوں کا نہیں تھا کہ نہ مارو، لیکن جب انہوں نے سنا کہ 2 آدمی مر گئے ہیں، 2 نہیں مرے تھے، ایک ہی مرا تھا، تو وہ جو یہ سن کر لوگوں نے یعنی آپ کا کہنا ہے کہ یہ جو لڑکے یہاں پہ جو بچے دونوں بھائی تھے، انہوں نے پہلے مارا تھا، جب ان کا سنا کہ وہ جن کو مارا تھا وہ مر گئے ہیں، تب لوگ مشتعل ہو کے ان کے پیچھے آئے؟ پھر مشتعل ہو گئے جی. اور تب پولیس کو آپ کا خیال نہیں ہے کہ پولیس کو تب اپنا کردار ادا کرنا چاہیے تھا؟ آپ بالکل چند 2 3 4 پولیس والے تھے، ان کے بس کی یہ بات ہی نہیں تھی کہ اتنے سینکڑوں لوگ یہاں تھے ان کو روک سکتے، ان کے بس کی بات نہیں تھی. میں خود یہاں آ گیا. کتنے گھنٹے یہ سارا تماشا رہا یہاں؟ میں تو آ گیا تھا کوئی 6:30 7 بجے کے درمیان کو. میں نے وقت نہیں دیکھا ایگزیکٹ، میں یہ نہیں کہہ سکتا، میں نہیں دیکھا تھا. لیکن جب میں آیا تھا اس وقت تک وہ دونوں آدمی ان کو مار کر یہاں لٹکا دیا ہوا تھا. اور ڈی پی او بھی میرے ساتھ ہی، وہ شہر کی طرف سے ہے، میں اس طرف سے. ڈی پی او نے پوری کوشش کی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ ان کو تب تک آپ تھوڑا سا اٹھ کے میرے ساتھ آئیں گے، تھوڑا سا اٹھ کے آئیں گے. انہیں لٹکا دیا ہوا تھا. جی اچھا، یہاں لٹکا دیا ہوا تھا. ڈی پی او نے کہا کہ آپ کھولنے دیں. جی ادھر منہ ذرا کرنے کیمرے کی طرف. یہ آپ کا کہنا ہے کہ اس جگہ پہ ادھر لٹکا دیا جب آپ پہنچے؟ جب میں پہنچا تو وہاں انہوں نے لٹکا دیا ہوا تھا ڈی پی او نے، اور میں نے کوشش کی کہ اب انہیں کھولا ہے. وہ لوگ اتنے مشتعل تھے وہ ہمیں کھولنے بھی کی اجازت نہیں دیتے تھے. وہ کہتے تھے 2 آدمی مر گئے ہیں، حالانکہ 2 نہیں مر گئے تھے، ایک ہی آدمی فوت ہوا تھا، ایک آدمی شدید زخمی تھا. پتہ نہیں وہ اس کی حالت وہ کیا ہے، وہ مر گیا ہے یا زندہ ہے، یہ ابھی پہ پتہ نہیں ہے. تو چاچا جی آپ ماشاءاللہ پڑھے لکھے ہیں، وکیل ہیں، آپ اس گاؤں کے بڑے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مطلب قانون کو ہاتھ میں لینا چاہیے تھا؟ یہ واقعہ ہوا کیسے؟ کیا لوگوں کے اندر انسانیت نہیں تھی؟ آپ اس بات کو نہیں سمجھتی. مشتعل ہجوم جو ہے وہ نہیں قانون اور ان باتوں کا خیال نہیں رکھتا کہ ہم نے مارنا ہے یا نہیں. وہ کہتے ہیں مار دو. ہر ایک آدمی اسی نہ ہے. یہ بتائیے پولیس کو کیا کرنا چاہیے؟ پولیس کو کرنا چاہیے روکنے، لیکن وہ 3 4 پولیس کے آدمی تھے، وہ تو کچھ نہیں کر سکتے تھے. وہ تو ڈر کر غالباً میں نہیں دیکھے، وہ تو غالباً شاید بھاگ ہی گئے تھے لوگوں کے. ابھی بھی پولیس اس وقت یہاں سے بھاگ گئی ہوئی ہے. آپ لوگ جب یہاں پہ آئے ہیں سب تو وہ بھاگ گئی. 2 3 پولیس کے ملازمین تھے، لیکن وہ تو خوفزدہ تھے. وہ تو ضرورت نہیں کرتے تھے کہ لوگ میرے گلے پڑتے تھے کہ آپ بچانے کے لیے، ڈاکوؤں کو بچانے کے لیے اور پولیس کو کی مدد کرنے کے لیے آ گئے. وہ یہ کہتے تھے، مجھے کہتے تھے. آپ کے پیچھے بھی پڑ گئے لوگ؟ مجھے پڑ گئے، لیکن اتنی ضرورت نہیں تھی کیونکہ میں اس علاقے میں کافی عرصہ. آپ کرتا دھرتا ہے ماشاءاللہ یہاں؟ نہیں کرتا دھرتا نہیں ہوں، لیکن میں پولیٹیکل ورکر رہا ہوں. میں نواب نصر اللہ کی پارٹی میں رہا ہوں. اور لیکن لوگوں نے آپ کی بات بھی نہیں سنی؟ نہیں، وہ نہیں سنتے تھے اس وقت. میں حیران تھا کہ آج یہ میری بات ہی نہیں سن رہے. یہ سب لوگ تھے اس وقت موجود، اسی طرح سے موجود تھے؟ اس سے بھی زیادہ لوگ تھے. یہ تو بہت کم ہے. اس وقت تھا. اور یہ صبح کتنے بجے کا عالم تھا؟ یہ صبح 6:30 اور 7 بجے کا وقت تھا. میں ایگزیکٹ ٹائم نہیں بتا سکتا کہ میں وقت دیکھ کر گھر سے نہیں چلا تھا. بس یہاں آ کر تو یاد ہی نہیں رہا کہ میں وقت دیکھ لوں. ناظرین آپ سن رہے ہیں، یہ بہت ہی معتبر ہمارے یہاں کے جو صاحب ہیں اور بہت ہمارے لیے قابل احترام ہیں. انہوں نے ہمیں یہاں پہ پروگرام کرنے کے لیے بھی ہیلپ آؤٹ کیا، کیونکہ ہمیں یہاں لوگ اندر داخل نہیں ہونے دے رہے تھے. اس وقت بھی پولیس کا یہ عالم ہے کہ وہ یہاں سے بھاگ گئی ہے. اور یہاں پہ اس دن بھی یہی ہوا کہ جب وہ مبینہ طور پر وہ بھائی وہاں سے نکلے، ان کا کہنا ہے ڈاکو تھے یا جو بھی تھے. سننے میں یہ بھی آیا ان کے علاقے کے لوگوں کا کہنا ہے کہ وہ کرکٹ کے معاملے پہ تلخ کلامی ہوئی تھی. وہ کرکٹرز تھے، وہ یہاں سے کھیل کے نکلے اور لوگوں نے ڈاکوؤں کے جھانسے میں ان کو پکڑ لیا غلط فہمی کی بنیاد پہ. لیکن لوگوں کا یہاں پہ یہ کہنا ہے کہ نہیں، ہم نے ان کو رنگے ہاتھوں پکڑا، ان کے پاس پستول بھی تھی. اور اب سے تھوڑے دن پہلے جو پریس کانفرنس یہاں پہ ڈی آئی جی نے کی ہے، ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ کچھ معاملات ایسے خراب وہاں سے دیکھنے میں آئے تھے.